नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। सारी दुनिया का बका, हयात, ज़िंदगी, उसका वजूद ये सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह तबारक व तआला के दीन और अल्लाह के नाम की बरकत से है। इसलिए हदीस पाक में आता है ला तक़ूमुस्साअ हत्ता युक़ाल फ़िल अर्ज़ अल्लाह अल्लाह, कि जब तक इस ज़मीन पर अल्लाह अल्लाह होता रहेगा उस वक़्त तक क़यामत नहीं आएगी। क़यामत तब आएगी जब अल्लाह ताला का नाम लेने वाला कोई नहीं रहेगा। जब अल्लाह तबारक व तआला को क़यामत वाक़े करना मंजूर होगा तो उससे थोड़ी देर पहले एक ऐसी ठंडी मीठी प्यारी प्यारी सी हवा चलेगी और वो सारी दुनिया में जाएगी, और जिस जिसको वो हवा लगती जाएगी जो ईमान वाला होगा वो फौत होता जाएगा। ईमान वाले सारे ख़त्म। अब उसके बाद बच जाएंगे खालिस सारे काफिर। फिर क़यामत आएगी, फिर इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूंकेंगे जिससे सारे काफिर मर जाएंगे। फिर कुछ देर के बाद फिर दोबारा सूर फूंकेंगे, फिर सारे मुसलमान काफिर जितने मर गए थे आदम अलैहिस्सलाम से लेके क़यामत तक सारे उठ खड़े होंगे, सारे ज़िंदा हो जाएंगे, और फिर फ़ौरन उठते ही मैदान महशर में जहाँ हिसाब किताब होना होगा उसमें जमा हो जाएंगे। तो सारी कायनात की रूह वो कौन है? वो अल्लाह का नाम है, वो दीन है। जैसे हम में से जिसके जिस्म में रूह है तो उसे क्या कहते हैं? जिंदा। और जिसकी रूह निकल जाए उसे क्या कहते हैं? मुर्दा। जिसकी रूह निकल जाए उसे क्या कहते हैं? जिसके अंदर रूह हो उसे क्या कहते हैं? जिंदा। ऐसे है कि नहीं? रूह निकल जाए और बंदे को अब बाकी रखना, तुम कोशिश करो कि इसकी मैयत ख़राब ना हो, अब इसको किसी तरीके संभाल के रखें, तो जितना भी ज़ोर लगा लो, जितना भी ज़ोर लगा लो, अब उसने ख़राब होना ही होना है। अगर ज़्यादा अरसा नहीं दफनाओगे तो ख़राब होना शुरू हो जाए। तुम जितना कोशिश करोगे ख़राब ना हो, बदबू ना हो, फलां ना हो, गले नहीं, सड़े नहीं, रेज़ा रेज़ा ना हो, टुकड़े ना हो, तुम नहीं बचा सकते, उसने होना ही होना है जितनी भी कोशिश कर। लेकिन जब तक ये ज़िंदा है, चाहे भूख लगे, प्यास लगे, फलां ना मिले फलां, लेकिन ज़िंदगी है, ये बाकी है। समझे? इसलिए हदीस पाक में आता है कि जिसके दिल में अल्लाह ताला की याद है वो ज़िंदा है, और जिसके दिल में अल्लाह ताला की याद बिल्कुल नहीं है, गाफिल है, वो मुर्दा है। चाहे वो चलता फिरता हो, खाता पीता हो, दौड़ता भागता हो, तो वो क्या है? मुर्दा है। ज़िंदा वही है जिसके दिल में अल्लाह ताला की याद, यानी रूहानी ज़िंदगी। रूहानी ज़िंदगी किसके साथ है? अल्लाह ताला की याद के साथ है। इसलिए कल मैंने जो बात अर्ज़ की थी कि मदारिस, मसाजिद, दीन वाले, कुरान वाले, इनकी बका ज़रूरी है, इनके साथ ताआवुन मदद ज़रूरी है, और ये तमाम सदक़ात का बेहतरीन मसरफ़ हैं। इसलिए मैंने अर्ज़ किया था कि अगर ये नहीं रहेंगे तो फिर दुनिया भी नहीं रहेगी, फिर ज़मीनें भी, आसमान भी, सूरज भी, चाँद भी, सितारे भी, रातें भी, दिन भी, सर्दी भी, गर्मी भी, कोई बाज़ार, कोई बाज़ारों की रौनक, कोई फैक्ट्रियाँ, कोई कारखाने, कुछ भी नहीं रहेगा। ये सारा कुछ मौजूद है, निज़ाम चलता हुआ नज़र आ रहा है, बावजूद हज़ार गुनाहों के, करोड़ों ख़ताओं के, बावजूद रिश्वत के, सूद के, जुल्म के, झूठ के, फलां के, फिर भी निज़ाम चल रहा है। क्यों चल रहा है? इसलिए कि अल्लाह ताला का नाम मौजूद है, कुरान मौजूद है, हदीस मौजूद है, शरीयत मौजूद है, ईमान वाले मौजूद हैं,
اس وجہ سے سارے گناہوں کے باوجود بھی نظام چل رہا ہے۔ اگر یہ نہ رہے تو پھر یہ سارا نظام ختم، یہ سارا نظام پھر کیا ہو جائے گا؟ اس لیے جو بندہ خیر کی محنت کرتا ہے، دین کی محنت کرتا ہے، گلی کوچوں میں لوگوں کو دین کی دعوت دیتا ہے، دکانوں پہ، مارکیٹ میں، کاروبار میں، فلاں فلاں جہاں بھی کوئی بندہ ہے، کھیتوں میں ہے، کہیں ہے، ان کو دین کی دعوت دیتا ہے، دین کی بات کرتا ہے، تو اللہ کی ساری مخلوق کا وہ خیر خواہ محسن بن جاتا ہے۔ اس لیے ساری مخلوق، کیڑے مکوڑے، پرندے درندے، حتیٰ کہ مچھلیاں جو سمندروں کی تہہ میں ہیں، وہ ساری اس بندے کے لیے رحمت کی، خیر کی، بخشش کی دعا کرتے ہیں کہ اس بندے نے ہم پر بڑا احسان کیا کہ اس نے لوگوں کو دین کی دعوت دی، اس نے کلمے کی بات کی، اس نے حلال حرام کی بات کی، اس سے دین باقی رہے گا تو ہم بھی باقی رہیں گے۔ اگر یہ محنت نہ کرتے، دین مٹ جاتا، اللہ اللہ کا نام لینے والے مٹ جاتے، ختم ہو جاتے، تو پھر ہر چیز کو پتہ ہے کہ ہم بھی باقی نہیں رہ سکیں گے، ہم بھی ختم ہو جائیں گے، سمجھے؟ تو یہ لوگ سب سے بڑے محسن بھی ہیں، ساری مخلوق کے محسن، صرف انسانوں کے نہیں، صرف مسلمانوں کے نہیں، صرف جنوں کے نہیں، صرف فلاں کے نہیں، ہر مخلوق کے محسن ہیں۔ کون لوگ؟ جو دین کے باقی رکھنے کی محنت کر رہے ہیں، جو دین کے باقی رکھنے کی محنت کر رہے ہیں، دین کے باقی رکھنے کا کام کر رہے ہیں، ایسے لوگ کیا ہیں؟ ساری مخلوق کے الہی کے بڑے محسن ہیں، سب سے بڑے خیر خواہ ہیں، ان کے ساتھ بھلائی کر رہے ہیں، احسان کر رہے ہیں۔ ان کی وجہ سے ساری کائنات کے اندر سارا نظام باقی بھی ہے، ترقی بھی کر رہا ہے، چل بھی رہا ہے۔ اگر یہ سسٹم دین والا ختم ہو گیا تو آہستہ آہستہ دین ختم ہو جائے گا۔ حدیث میں آتا ہے کہ پہلے جو دین مٹ گئے ہیں اس کی وجہ یہی بنی ہے کہ ان کا پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ ختم ہو گیا، اور یہ دین باقی ہے، اس کے پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ باقی ہے۔ جب اس کے پڑھنے پڑھانے کا، سیکھنے سکھانے کا سلسلہ ختم ہو جائے گا تو پھر یہ دین بھی ختم ہو جائے گا، پھر یہ دین بھی کیا ہو جائے گا حضرت صاحب؟ ختم ہو جائے گا، سمجھے؟ تو اس لیے ہم جو کام کر رہے ہیں یہ صرف ہماری ذات کا کام نہیں ہے، یہ کسی ایک ملک، علاقے، شہر کا کام نہیں ہے، کسی ایک مخلوق کا کام نہیں ہے، کسی ایک زمانے کا کام نہیں ہے، ساری مخلوق کی خیر خواہی کا کام ہے، اور پوری دنیا کے لیے ہے، سب زمانوں کے لیے ہے۔ یہ بہت بڑا کام ہے جو اللہ پاک نے ہمارے ذمہ لگایا، ہمارے حوالے کیا۔ اس لیے ہمیں اپنے کام کی قدر و قیمت سمجھنی ہے، اس کی اہمیت، وقت کو سمجھنا ہے کہ یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے، بہت بڑا کام ہے۔ آج کہتے ہیں فلانی چیز جو فیکٹری میں بن رہی ہے، اچھا جی آج کل نہیں ملتی، کیوں نہیں ملتی؟ اس لیے کہ اس کی فیکٹری بند ہو گئی ہے۔ فلانی چیز اب نہیں ملتی، کیوں نہیں ملتی؟ اس لیے کہ اس کی فیکٹری بند ہو گئی۔ تو جس چیز کی بنانے والی فیکٹری بند ہو جائے گی، چیز کیا ہو جائے گی؟ کچھ عرصے کے بعد ختم، نہیں ملے گی۔ تو بالکل ایسے ہی اگر دین کی جو فیکٹریاں ہیں، مدرسے، دین کے جو کارخانے ہیں، مدرسے، مساجد، اگر خدا نہ خواستہ یہ بند ہو گئے پھر کچھ عرصے کے بعد دین ختم۔ آگی بات سمجھ؟ یہ بہت بڑا کام ہے، اس کام کی اہمیت کو ہم لوگوں نے سمجھنا ہے، اور پھر اس کام کے اوپر اپنی صلاحیتیں، محنتیں لگانی ہیں، کرنی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قبول فرمائے اور ترقی عطا فرمائے۔